वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, हम बात कर रहे हैं 18वीं तरमीम केस के तारीखी फैसले के हवाले से। पार्लियामेंट की बालादस्ती को तस्लीम किया गया है। क्या ये विन विन सिचुएशन है दोनों फ्रीकैन के लिए? इस वक्त हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन किया है मुमताज़ सीनियर कानूनदान जनाब SM जफर साहब ने। अस्सलाम वालेकुम SM जफर साहब। वालेकुम अस्सलाम। SM जफर साहब, ये फरमाइएगा कि फैसला बहुत तारीखी था, बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल था जो सुनाया गया है। आप समझते हैं दोनों फ्रीकैन के लिए विन विन सिचुएशन है ये? फैसला आपने देखा है कि अबूरी फैसला है। जी हाँ। तो इसकी अहमियत इसलिए ज्यादा दिखाई दे रही है कि कोई उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ने आज खुद फैसला करने के बजाय एक सिफारिश ऐसी कर दी है जी, और उसे वापस भेज दिया है पार्लियामेंट को कि पार्लियामेंट अपने तौर पर वही चीजें दुरुस्त कर दे जो कि सुप्रीम कोर्ट के ख्याल के मुताबिक दुरुस्त की जानी चाहिए। सही। तो इससे कॉपरेशन पैदा हुई है। बालादस्ती का तस्वर जो था कि कौन बालादस्त है कौन बालादस्त नहीं है, एग्जैक्टली वो मेरा ख्याल है कि अवॉइड हो गया है। अच्छा, ऐसे लोग इंडियन के हवाला देते हैं कि इंडियन सुप्रीम कोर्ट ने चैलेंज किया था और उन्होंने इसके खिलाफ फैसला दिया था, वो फिर इसका मतलब तासुर अब रद्द हो गया इस फैसले के बाद? इस फैसले के बाद वो तो अभी रद्द नहीं हुआ। उन्होंने चूंकि अपने फाइनल फैसले को मौखर कर रखा है। एग्जैक्टली। बहुत से और भी इश्यूज हैं जिस पर अभी उन्होंने फैसला सादर करना है। तो सवाल वो अभी मेरा ख्याल सवालिया बाकी है। लेकिन ये अबूरी फैसले से ये बिल्कुल जाहिर हो रहा है कि कोऑपरेटिव एटीट्यूड जरूर है कि मुश्तरका तौर पर एक दूसरे को बराबर समझते हुए जी कि हमारे नुक्ता नजर से आपसे ये खामियां रह गई हैं आपने तस्लीम करने में, जी इसको दुरुस्त कर ले तो बहुत मुनासिब होगा। तो ऐसा है कि पार्लियामेंट के पास ये मामला आया है। जी हाँ, मुझे पूरा यकीन है कि पार्लियामेंट इस उनकी राय को अहमियत देगी और एहतराम करेगी और उसके बाद देखते हैं कि अगर इसके जरिए से कोऑपरेशन का सिलसिला चल पड़े तो अच्छी बात है। तो ऐसे साहब, आपको क्या लग रहा है कि ये प्रैक्टिकल है सिफारिशा जो सुप्रीम कोर्ट ने की है, ये बेहतर तरीके का इख्तियार किया गया है एक सीनियर कानूनदान के होते हैं? आप कैसे महसूस कर रहे हैं इसे? हमें एक तो अपनी जो खिलाफ दिखाई दिया है मुझे सारे अपनी जो हमने तरमीम की है जी उसमें और जिसकी पॉइंटेशन की है शानदही की है सुप्रीम कोर्ट ने, वो बिल्कुल वाज़ेह है कि अगर असेंबली मौजूद ना हो, असेंबली तहलील हो चुकी हो नेशनल असेंबली, तो उस वक्त पार्लियामेंट्री कमेटी के लिए हमने कोई गुंजाइश पैदा नहीं की जो कि खामी रह गई है जिसे यकीनी तौर पर दुरुस्त की जरूरत पड़ेगी। सही। उसके अलावा जो बाकी बातें सुप्रीम कोर्ट ने कही है उस पर गौर फिक्र किया जाएगा और मुझे चंद एक बातें ऐसी है जिस पर यकीनी तौर पर हम इत्तेफाक कर सकते हैं। तो मुझे यकीन है कि इस मामले में पार्लियामेंट हमारी जो कमेटी है वो बैठेगी जब, तो बहुत हद तक सुप्रीम कोर्ट के इस नुक्ता नजर को हमायत से मिल सकेगी। अच्छा, ये बताइएगा SM जफर साहब, एजाजुल हक साहब से हमारी अक्सर अपने इन प्रोग्रामों में बात होती रही है, तो उनका ये कहना था कि 18वीं तरमीम LFO की पैदावार है, सेम LFA को इसके अंदर कॉपी कर दिया गया है। आप इस बात को किस हद तक दुरुस्त समझते हैं? 18वीं तरमीम के अंदर LFO को बहुत कुछ दे दिया गया है। LFO का तो ताल्लुक कोई नहीं है क्योंकि LFO तो खत्म हो गई और LFO के मुताबिक 18वीं तरमीम ने कह भी दिया कि वो वाइड है और उसकी कोई अहमियत नहीं है। ये कहा जा सकता है कि जो 27वीं तरमीम के जरिए आइन का हिस्सा बनाए गए थे उसमें से बहुत सारी चीजें 18वीं तरमीम में भी रखी गई हैं। एग्जैक्टली। और जो ऐसे मामलात हैं जिससे कि जमहूरी इक़दार में इजाफा होता है। मिसाल के तौर पर जब उम्र वोटर्स की तय कर दी गई है 21 साल से 18 साल, ये 27वीं तरमीम के जरिए हुई और आइन का हिस्सा बनी और अब वो भी आइन का हिस्सा कंटिन्यू कर रही है। जी। अच्छा, ये बताइएगा SM जफर साहब, एक और बहस ये भी होती रही है तरमीम के हवाले से कि तरमीम इतनी वसी नहीं होनी चाहिए कि पूरे आइन का ही नक्शा तब्दील कर दिया जाए। इस पर काफी डिबेट भी होती रही है पिछले दिनों। आप इस बात से किस हद तक इत्तफाक करते हैं? वाकई तरमीम का कम से कम कुछ दायरा कार महदूद होना चाहिए कि वो वाकई तरमीम हो, ये ना हो कि पूरा आइन ही तब्दील हो जाए। हमने हर शिक को एक तरमीम समझ के अलहदा तौर पर उस पर बहस की है और उसको बतौर एक तरमीम के देखा है। ये कि वो बहुत सी तरमीम हो गई है क्योंकि मामला इस नौयत के थे। मसलन आपने प्रोविंशियल ऑटोनॉमी को अगर तय करना है तो प्रोविंशियल ऑटोनॉमी के एक मसले को जब आप छेड़ते हैं तो उसके साथ 5-6 और आर्टिकल उसके साथ मुतल्लिक हो जाते हैं। इसी तरह अगर आपने जजेस के मामले को डील करना है, इलेक्शन कमीशन के मसले को डील करना है, तो तरमीम तो हर एक इंडिविजुअल ही गिनी जाएगी। ये जो ज्यादा तरमीम हो गई है तो उससे ये कहा जाए कि आइन सारा तब्दील हो गया जब तक कि कोई तब्दील होने की शक्ल ना दिखाई दे, क्योंकि पार्लिमानी निज़ाम ही रहा है। अदलिया की आज़ादी रही है। इलेक्शन कमीशन को ज्यादा मजबूत कर दिया गया है
تو یہ کہنا ہے کہ چونکہ ترامیم زیادہ ہے جی یہ نہیں کی جا سکتی، اس کی کوئی منطق سمجھ نہیں آتی مجھے کہ کیوں. صحیح. اچھا یہ بتائیے گا اسم ظفر صاحب کہ یہ جو کہا جا رہا ہے کہ ایک تلوار لٹکتی رہے گی، اب فوری طور پر فیصلہ کرنا ہوگا پارلیمنٹ کو متفقہ طور پر، کیا آپ سمجھتے ہیں موجودہ حالات کے اندر 175A کے حوالے سے وہ کوئی متفقہ فیصلہ سامنے آ جائے گا؟ کیونکہ ہمارے یہ تمام گفتگو ہوگی کیمرہ میں، جی ہاں، اور ان کیمرہ گفتگو کا بڑا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ وہاں آسانیاں ہو جاتی ہیں. بحث و تمیز تو بہت ہوتی ہے جی لیکن بالآخر کنسنسس ہو جاتا ہے. صحیح. میرا اپنا اندازہ یہ ہے کہ کنسنسس بنانے میں اور ایسا فیصلہ کرنے میں کوئی زیادہ دیر نہیں لگے گی، جو کہ یقینی طور پر تصادم کو دور کرتا ہوگا اور تصادم سے گریز کرتا ہوگا. اور اگر اس میں ہم نے مکمل بات نہ بھی تسلیم کی جو سپریم کورٹ نے دی ہے جی. تو کوئی ایسی تجویز ضرور آئے گی جو سپریم کورٹ کو بالآخر منظور ہو جائے گی. اچھا سر، جو ویٹو پاور دی گئی ہے کمیٹی کو اور پھر ساتھ یہ بھی کہا گیا ہے کہ وہ شخص یا وہ جج چیلنج کر سکتا ہے اس کو سپریم کورٹ کے اندر، تو یہ تو گھوم پھر کے بعد پھر اگین سپریم کورٹ کے پاس ہی آ گئی کہ اسے فیصلہ کرنا ہوگا کہ کس کو جج اپوائنٹ ہونا کس کو نہیں. یہ ججز کیس جو ایک ہمارا پہلے فیصلہ ہوا تھا جی اس کے اصول کو سپریم کورٹ نے دوبارہ دہرایا ہے کہ اگر وجوہات ایسے ہوں جو کہ ناقص ہوں تو اس کو سپریم کورٹ میں چیلنج کیا جا سکتا ہے، لیکن اگر وجوہات درست ہے تو پھر ظاہر ہے کہ سپریم کورٹ بھی اس کو مان لے گی جب وہ معاملہ اس کے سامنے جائے گا. صحیح. تو آخر میں فرمائے گا اسم ظفر صاحب، یہ جو مختلف آپ کو پتہ ہے ایک تصادم کی سی فضا موجود تھی کافی عرصے سے، اس فیصلے کے بعد آپ سمجھتے ہیں اس میں کشیدگی میں کوئی کمی آئے گی اور آنے والے دنوں میں عدلیہ اور حکومت کے درمیان ایک بہتر ریلیشن پیدا ہو سکتا ہے؟ اصل مسئلہ تو دوسرا ہے سپریم عدلیہ کا اور انتظامیہ کا. یہ تو ایک ضمن معاملہ لگا شروع ہو گیا تھا 18ویں ترمیم کا، ایگزیکٹلی، کیونکہ اس میں عدلیہ کی آزادی کا مسئلہ اتنا اٹھا کہ بہت ساری درخواستیں اس پر آ گئیں. ورنہ جو تصادم جس کو آپ کہہ رہے ہیں، یہ کھچاؤ اور تناؤ جو ہے جی جی، اس کی وجہ تو وہ NRO کا فیصلہ ہے، اس کی مزید دو شاخیں نکلتی ہیں، وہ ہے تصادم کی وجوہات. صحیح. جب تک وہ نہیں طے ہوں گی یہ سلسلہ ویسے ہی چلتا رہے گا اور ممکن ہے اس میں اور بھی تیزی آ جائے، کیونکہ اب عدلیہ نے ایک فیصلہ جو 18ویں ترمیم کا جس میں بہت ان کا وقت صرف ہو گیا ہے ایگزیکٹلی، اس سے فارغ ہو چکے ہیں، تو ممکن ہے NRO کی جانب اب زیادہ تیزی سے ان کو فیصلے کرنے پڑے جلدی. اس کا مطلب امید کی ہے کہ نومبر کے اندر اس کا فیصلہ ہو سکتا ہے نظر ثانی کا؟ جی، نظر ثانی کا فیصلہ جلدی آ سکتا ہے، وہ وجہ تصادم کی بن سکتی ہے. کھچاؤ کی کہوں گا، تصادم کا لفظ تو اچھا نہیں لگتا مجھے، ایگزیکٹلی، لیکن یقینی طور پر کھچاؤ اور تناؤ کی وجہ بن سکتی ہے. اور اس میں بہتر ہے کہ حکومت ایسے فیصلے کر لے جس سے کہ یہ پتہ لگے کہ حکومت انصاف اور قانون اور جمہوری اقدار کی قدر کرتے ہوئے آگے بڑھ رہی ہے. صحیح، بالکل ٹھیک ہے. بہت شکریہ اسم ظفر صاحب، انشاءاللہ آپ سے پھر رابطہ ہوگا انشاءاللہ. جی ناظرین، ممتاز سینئر قانون دان آئینی ماہر اسم ظفر ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر گفتگو کر رہے تھے، موجودہ صورتحال کے حوالے سے اور عدلیہ کے حوالے سے ذکر کر رہے تھے کہ یہ فیصلہ تو خوش آئند ہے اور ان کا یہ کہنا ہے کہ آئینی کمیٹی کا ظاہر ہے اس حوالے سے فیصلہ بھی ہونا ہے اور انہوں نے 1 نومبر کو جو اجلاس طلب کیا ہے. اسم ظفر صاحب بھی ظاہر ہے اس کے رکن ہیں، بہت اہم نظر رکھتے ہیں پاکستان کے قانون پر، پاکستان کی عدالتی تاریخ کے اوپر اور پاکستان کے سیاسی حالات کے اوپر بھی. ان کا یہ کہنا ہے کہ یقیناً 100 دن کا وقت موجود ہے موجودہ آئینی کمیٹی کے پاس، وہ اس میں بڑی آسانی سے فیصلہ کر سکتے ہیں اور وہ امید بھی کر رہے ہیں کہ متفقہ طور پر یہ فیصلہ ہوگا 175A کی ریویو کے حوالے سے، کیونکہ سفارشات بھی سپریم کورٹ نے کر دی ہیں. البتہ اس فیصلے کو عبوری فیصلہ ہی تسلیم کیا جانا چاہیے اور یہ ویسے بھی عبوری فیصلہ ہی ہے. اس لیے اب پارلیمنٹ کا کام ہے کہ جو ایک گڈ ول کا جسچر عدلیہ نے پاس کیا ہے پارلیمنٹ کی جانب، وہ اس کی پاسداری کریں اور اسی انداز کے اندر حکومتی معاملات چلائے جائیں. لیکن ایک بار پھر اسم ظفر صاحب نے اس بات کی جانب اشارہ کیا ہے کہ اصل تصادم کی وجہ یقیناً یہ فیصلہ نہیں تھا، یہ سب لوگوں کو معلوم تھا کیونکہ یہ تو پارلیمنٹ کا متفقہ فیصلہ تھا اور یہ پارلیمنٹ کے حق میں آنے ہی کی امید تھی. لیکن NRO کے حوالے سے بھی ساری پاکستانی قوم کو معلوم ہے کہ کیا فیصلہ ہونا چاہیے، صرف نہیں معلوم تو شاید موجودہ حکومت کو. اس پر مزید بات کریں گے ایک چھوٹی سی بریک کے بعد. دیکھتے رہیے ویو پوائنٹ.